दुश्मनी जमकर करो मगर इतनी गुंजाइश रहे, फिर कभी दोस्त बन जाएं तो शर्मिंदा ना हो। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए, हमारे आज के मौजू पर हमारी रहनुमाई फरमाने के लिए, शरई रहनुमाई फरमाने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब, मारूफ आलिम, मुफक्किर और दानिश्वर। मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का स्टूडियो में इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है। शुक्रिया। नाज़रीन, शेर के मफ़हूम से आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि आज हम किस मौजू पर बात करने जा रहे हैं, क्या बात हम करने जा रहे हैं, किस बात पर शरई रहनुमाई मौलाना साहब से हम लेने जा रहे हैं। रिश्तों की हम बात कर रहे हैं। आजकल आपको मालूम है, कल हमने शौहर बीवी के इख्तलाफात के मौजू पर बात की, उस उन्वान पर हमने बात की और शरई रहनुमाई मौलाना साहब से हासिल की है। रिश्तों के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम एक दूसरे का ख्याल रखें, एक दूसरे की इज़्ज़त करें, लेकिन इसके बरक्स कई मरतबा हम तल्ख़ हो जाते हैं, तंज़िया लहजा अपना लेते हैं, कड़वाहट हमारे मिजाज में आ जाती है, बातों में उबल पड़ती है, तो वो रिश्ते कहीं ना कहीं कांच की तरह चकनाचूर हो जाते हैं, बिखर जाते हैं, कई मरतबा उसमें दरार पैदा हो जाती है। कल के मौजू से अपनी बात का आगाज़ करेंगे। कल हमने मियाँ बीवी के इख्तलाफात के मौजू पर बात की थी। मियाँ बीवी के रिश्तों से ही मौलाना साहब आज की हम बात का आगाज़ करेंगे, चूँकि बहुत नाजुक रिश्ता है। जैसा कि कल आपने फरमाया था कि बहुत नाजुक डोर भी है और बहुत मजबूत बंधन भी ये है, बशर्ते इसको सहीज कर रखा जाए, बहुत खूबसूरती से और करीने से इस रिश्ते की परवरिश की जाए। और उसमें कई मरतबा जो चीज़ हाइल हो जाती है, दरमियान में आ जाती है, मौलाना साहब हमारी ज़बान आ जाती है। कहते हैं कि मीठी बानी बोलिए तो मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपहूँ शीतल होए। लेकिन इसके बरक्स हम इस बेहद खूबसूरत रिश्ते में अपनी ज़बान की वजह से ही कड़वाहट खोल देते हैं, और ये कड़वाहट न सिर्फ आपसी रिश्तों पर असरानंदाज होती है बल्कि आने वाली पीढ़ियाँ तक उससे असरानंदाज होती हैं। कई मरतबा ये होता है कि हम बीवी के साथ हम शुरुआत करते हैं, बीवी शौहर के रिश्तों में कहीं ना कहीं से हमें शुरुआत करनी ही होगी, लेकिन बीवी के ताल्लुक़ से हम करते हैं। कई मरतबा इतने चुपते हुए लहजे अपना लिया करती हैं, इतना तल्ख़ लहजा अपनाया जाता है कि कहीं ना कहीं मर्द जो है टूट जाता है, बिखर जाता है और उसके जो दिल में एक नासूर सा पैदा हो जाता है। कहते हैं कि तलवार का ज़ख्म जो है भर जाया करता है, लेकिन अल्फाज के ज़ख्म को भरने में ज़माने लगते हैं, सदियाँ लगती हैं, भर नहीं पाता। मौलाना साहब आपका इस पर बयान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद। जराहातुस सिनानि लहल तियामु जी, जराहातुस सिनानि लहल तियामु वला यल्तामु मा जरहल लिसानु। भालों के ज़ख्म भर जाते हैं जी जी, लेकिन ज़ुबान से जो ज़ख्म लगते हैं वो कभी नहीं भरते। जी, ये जो बात आप कह रहे हैं मियाँ बीवी के रिश्तों में, इसकी बड़ी अहमियत है। बेशक। जब हम कोई बात, हमारे दिल में जब जज्बात पैदा होते हैं, किसी की बात बुरी लगी और हमने उसके ऊपर रिएक्शन जाहिर करना चाहा, तो सबसे पहले ये सोच लीजिए कि कौन सा लफ्ज़ बोल कर मैं अपने इस बात को जाहिर करूँ। हो सकता है आपके पास बहुत चुभता हुआ धारदार लफ्ज़ भी हो, जी जी, और थोड़ा सा नरम लफ्ज़ भी हो। आदमी के पास ज़ख़ीरे अल्फाज में बहुत तरह के अल्फाज होते हैं। तूने अल्फाज की तासीर को भी परखा ही नहीं। जी, तूने अल्फाज की तासीर को भी परखा ही नहीं, तल्ख़ लहजा तो अपनों को भी खल जाता है। जी बेशक, अपनों को ज़्यादा खलता है। बेशक जी, इसलिए कि गैरों से तो ज़्यादा तवक्को नहीं होती कि वो मीठा अंदाज़ इख्तियार करेंगे, अपनों से तवक्को होती है। अपने भी जब तल्ख़ अंदाज़ इख्तियार करते हैं, तकलीफ़ दह जुमले बोलते हैं, तो वो ज़्यादा चुभते हैं। किसी ने कहा है ना कि पत्थर मारी ना मरूं, फूलों मारी मर जाऊं। बेशक सही फरमाया आपने। जब किसी को संसार किया जा रहा था, जी जी, लोग पत्थर मार रहे थे, किसी ने फूल मारा तो उसने कहा कि तेरे फूल के ज़्यादा ज़ख्म लगा, ज़ख्म उसने दिया। जी जी जी, वजह उसकी यह है कि जिससे तवक्को नहीं होती ज़ख्म पहुँचाने की, जब वो ज़ख्म पहुँचाता है तो तकलीफ़ ज़्यादा होती है। तो जो बीवियों का जी जी, मियाँ बीवी को हमेशा इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि कोई बात अगर आपस की नागवार भी हो तो ऐसे अल्फाज कभी ना बोलिए जिसके ज़ख्म कभी नहीं भरेंगे। इसलिए कि किसी वक्त में अगर मेल हुआ और ताल्लुकात हमार हुए, उस वक्त ये चुभन याद आया करेगी कि तुमने एक मौके पर ऐसा कहा। सही फरमाया। और ख़ास तौर पर हम इस रिश्ते की बात कर रहे हैं, मियाँ और बीवी के रिश्ते की बात कर रहे हैं, तो बीवियाँ कई मरतबा तंज़िया लहजा अपना लिया करती हैं,
ताने दिया करती हैं। कई मरतबा अगर हम कमज़ोर हैं माशी तौर पर, अगर शौहर कमज़ोर है और दूसरा आसपास का कोई मर्द उनसे ज़्यादा बेहतर है, उनसे कहीं ना कहीं इंस्पायर होकर एक तरह का हसद कह सकते हैं इसको, दूसरे से इसका मवाजना कह सकते हैं, लेकिन उसकी गाज अपने शौहर पर पड़ती है, उनको तंज़िया लहजे अपनाए जाते हैं, कड़वी ज़बान अपनाई जाती है, कई मरतबा बदज़बानी से काम लिया जाता है। तो जो बीवियों का ये शेवा है, ये मुनासिब है? ये निहायत गलत है। पहली बात तो यह है कि आप दूसरे को बराबरी न कीजिए। हर शख्स को खुदा पाक ने कोई चीज़ ऐसी दी है जो दूसरे को नहीं दी। जी बेशक। आपके पास शक्ल सूरत अच्छी हो सकती है, पैसा कमज़ोर होगा, दूसरे के पास पैसा हो सकता है, शक्ल सूरत में आपसे 19 होगा, कोई ना कोई चीज़ किसी को अल्लाह ताला ने कम या ज़्यादा दी होती है। जी जी। औरत का ये कहना अपने शौहर से कि देखो फलां तो अपने बच्चों के लिए ये सब लाते हैं, फलां तो अपनी बीवी के लिए ऐसे सूट लाते हैं, आप तो लाते नहीं, ये कहने का मतलब क्या है? वो कहाँ से लाए? हर आदमी को कुदरत नहीं ऐसा नहीं किया है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हमने तुम्हारे दरमियान यकसा तकसीम नहीं की है, किसी को ज़्यादा दिया है, किसी को कम दिया है, इसलिए जब आपके शौहर को मिला ही कम है तो वो आपकी बराबरी दूसरे से कैसे कर सकता है? इसलिए ऐसे अल्फाज कभी ना कहिए। एक ये मिसाल दी, बहुत सारे मौज़ूआत ऐसे हो जाते हैं घर में, कई मरतबा ये होता है कि वालिदैन तक को बुरा कहा जाता है, भाई बहन को बुरा कहा जाता है, तो इस तरह का रवैया मेरे ख्याल से मुनासिब नहीं है शरई तौर पर। मौलाना साहब क्या कुछ रहनुमाई नहीं है? उसके अलावा समाजी तौर पर भी ये मुनासिब नहीं है। कभी कभी मर्द भी ऐसा करते हैं, औरतें भी ऐसा करती हैं कि जब उसको बुरा कहेंगे तो उसके भाइयों की और उसके माँ की और उसकी कमजोरियों का भी जिक्र ले आएंगे। औरत जो है सारे सबको कुर्बान करके मर्द के घर में आई है, उसको सबसे ज़्यादा बुरी बात लगती है कि उसके भाइयों बहनों को, उसके माँ बाप को कुछ कहा जाए, उसके मैके को कुछ कहा जाए, और आदमी यही चुभन पैदा करने के लिए उनको ये कहता है कभी देखा भी है तुमने कुछ? सही फरमाया आपने। इस तरह की बात कहना औरत के लिए भी मुनासिब नहीं को मर्द को कहे। जो बात है अपने अंदर आपस में रहनी चाहिए और उसमें भी बर्दाश्त से काम लिया जाए। चुभते हुए अल्फाज बोलना मसले का कभी भी हल नहीं होता, बल्कि मसले तौर पर गुस्सा निकल जाता है, मसले को बिगाड़ दिया करते हैं। अगर तल्ख लहजे की बात करें, तंजिया लहजे की बात करें, कड़वी ज़बान की बात करें, बदज़बानी की बात करें, तो रिश्तों को कहीं ना कहीं ये तक़वियत नहीं बल्कि उनको तोड़ देते हैं, बिखोर देते हैं। और जैसे कि हमने बातचीत के आगाज़ में बात की कि ये जो असर है इसका बहुत लंबा चलता है, ये खाई पुर नहीं होती है। ये हम बीवी की बात कर रहे थे। शौहरों की बात करें तो शौहरों का रवैया भी खासा अच्छा नहीं होता है। हम सारे शौहरों की बात नहीं कर रहे हैं, बहुत मुशफ़िक़, बहुत शफ़ीक़ और बहुत मोहब्बत वाले शौहर हुआ करते हैं और ज़्यादातर अच्छे हुआ करते हैं। लेकिन जो कम तादाद है उन तादाद में ये होता है कि शौहर का रवैया भी बहुत ख़राब होता है अपनी बीवी के तई। पहली बात तो ये कि बीवी को अपने से कमतर आंकना ही शरई तौर पर अच्छा नहीं है, लेकिन उसमें कड़वा बोल देना, बदज़बानी से काम लेना, तंज़िया लहजा अपनाना, और ख़ास तौर पर इस बात का कि तू कौन से ख़ानदान से है, क्या लेकर आई है, तेरी हैसियत क्या, वगैरह वगैरह, बहुत सारी बातें हैं। मौलाना साहब, इस अगर सवाल पर आपकी रहनुमाई चाहूँ, उसमें शरन रहनुमाई चाहूँ, तो मौलाना साहब का बयान। देखिए, पहली बात तो ये है, शरीयत में तो इस बात की कोई अहमियत ही नहीं है कि औरत क्या लेके आए क्या न लेके आए। वो अगर कुछ लेके आई है तो अपने लिए लेके आई है। मर्द के ऊपर जिम्मेदारी है कि वो उसके सारे खर्चे, सारी ज़रूरतें पूरी करे। इसलिए एक दूसरे का ऐसी बात कहना जिससे उसकी माली कमज़ोरी या ख़ानदान की कमज़ोरी या समाजी तौर पर उनका पस्त होना, इस चीज़ का इजहार हो, ये चीज़ दिल में चुभती है और हमेशा, और कभी कभी ये चीज़ बढ़ते बढ़ते इतनी हो जाती है कि आदमी अपनी जान देने के लिए तैयार हो जाता है। एक और बड़ी अहम बात है, बात बात में, गुस्से में और बदज़बानी के दौरान वो उसको अपने से अलहदा कर देने की धमकी देता है। मैं अगर वाज़ेह अल्फाज में कहूँ तो तलाक़ तक की धमकी दे दी जाती है। जी हाँ, ये अल्फाज बोलने ये बिल्कुल समझदारी की बात नहीं है। इसलिए कि वो औरत जो सब कुछ कुर्बान करके, अपना वतन, भाई बहन, माँ बाप, सब कुछ छोड़ करके आपके पास आई है, कुर्बान करके आपके पास आई है, क्या इस बात के लिए कि आप किसी वक्त भी कहें कि बाहर निकाल दूंगा और तुम्हें यहाँ रहने नहीं दूंगा या तलाक दे दूंगा? इस तरह के अल्फाज कहना खतरनाक है और उसके दिल में जो वफादारी आपके लिए है, इस बात का अंदेशा है कि बार बार इस तरह के अल्फाज कहे तो वो भी अपने लिए कोई दूसरा मैदान ढूंढना शुरू कर दे जहनी तौर पर, और आपसे अपने आप को अंदर अंदर अलग कर ले। और ये कड़वाहट इतनी बढ़ जाती है मौलाना साहब के बातों के दरमियान, झगड़ों के दरमियान, कड़वी ज़बान के दरमियान, यहाँ तक की धमकी दे दी जाती है, बल्कि उस पर अमल भी किया जाता है कि अगर खुदा न खास्ता अगर बीवी के मायके में किसी शख्स की अगर मौत भी हो गई है, इंतकाल भी हो गया है, तो जाने की इजाज़त नहीं कि ख़बरदार अगर तुम गई तो। ये बात भी नाजायज़ है
یہ رشتہ اس کام کے لیے نہیں ہے کہ سارے رشتے قتل کر دیے جائیں. جی جی جی, رشتے چھوڑے جاتے ہیں. رشتوں کو تو استوار کرنے کے لیے رشتہ قائم ہوتا ہے. شریعت کا حکم یہ ہے کہ ماں باپ کے، بھائی بہن کے تمام رشتوں کو ملحوظ رکھا جائے، ہر ایک کے تقاضے پورے کیا جائیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک خاتون جو مسلمہ تھیں، ان کی ماں ان کے پاس آئیں جو مشرکہ تھیں. جی جی, انہوں نے ان کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ ان کا احترام کرو، عزت دو. مذہب کا فرق اپنی جگہ ہے، بے شک, لیکن جس کا جو رشتہ ہے اس رشتے کو ملحوظ رکھنا ضروری ہے. اس لیے اس طرح کے تانے دینا اور یہ توقع کرنا کہ تمہارا باپ بھی مر جائے تو تم نہیں جا سکتے، یہ اختیار شریعت نے نہیں دیا. کبھی مولانا صاحب غور کر کے دیکھا جائے، ایک طرف کڑوی زبان، دوسری طرف شیریں زبان. شیریں زبان سے دیکھتے ہیں کہ ہم غیروں کو اپنا بنا لیا کرتے ہیں. یہ تو شوہر ہے ہمارا اپنا ہے، یہ بیوی ہے ہماری اپنی ہے. تو کم سے کم اپنے آپ پر صبر و تحمل سے کام لیتے ہوئے، رشتوں کی قدر کرتے ہوئے، ان کی عزت کرتے ہوئے، ایک دوسرے کی عزت کرتے ہوئے، اگر اپنی بات ہم کہتے ہیں، بہت ساری بات ناگوار ہوتی ہیں لیکن ان کے کہنے کا طریقہ الگ ہو جاتا ہے، علیحدہ ہو جاتا ہے. مناسب وقت میں، مناسب انداز میں اگر بات کہی جائے تو میرے خیال سے وہ زیادہ اثر انداز ہوتا ہے اور اس کی چبھن نہیں ہوتی. مولانا صاحب کیسے یہ رشتے کیسے استوار ہوں؟ دیکھیے، کسی نے کہا ہے کہ ٹھنڈا لوہا جی گرم لوہے کو قابو میں کر لیتا ہے. جی جی, ٹھنڈک کے ساتھ جو ہم مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ خوبی کے ساتھ حل ہو جاتا ہے. ٹھنڈا ہتھوڑا جو ہے گرم لوہے کے اوپر جب مارا جاتا ہے تو وہ اسے اپنی مرضی کے مطابق ڈھال لیتا ہے، وہ اس کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا. بہت خوبصورت بات آپ نے کہی ہے کہ گرم، یہی غصے والی حالت ہے، غصے کی حالت ہے، بدزبانی کی حالت ہوتی ہے. وہ اس وقت میں کبھی کبھی ایسے الفاظ نکل جاتے ہیں کہ بعد میں شرمندگی ہوتی ہے. آپ نے چاہے معافی بھی مانگ لی جی جی, لیکن وہ زخم نہیں ختم ہوگا. لہٰذا پہلے تولیں اور اس کے بعد بولیں تو زیادہ مناسب، اور بولیں تو میٹھا بولیں، اچھا بولیں، اور ایک دوسرے کو اگر دل سے ہم اپنا لیں تو یہ رشتوں میں خرابی آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مولانا صاحب شرعی رہنمائی کا ہے اس تعلق سے، بہت خوبصورت رشتہ ہے. اس تعلق سے بتائیں کہ کس طرح سے ایک دوسرے سے ہمیں برتاؤ کرنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، ہم جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراض ہوتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ بیوی کی کتنی باتوں کو معاف کر دیں ہم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزانہ 70 غلطیاں معاف کر دو. 70 غلطیاں معاف کرنے کا مطلب یہ کہ کبھی جھگڑا ہی نہیں ہوگا. اس لیے اور پھر آپ یہ بھی سمجھیے کہ غلطی اسی عورت سے ہی نہیں ہو رہی ہے، مرد سے بھی ہوتی ہیں. کچھ غلطیاں ہم سے بھی ہوتی ہیں. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم ان کی غلطیوں کو معاف کریں گے تو ہماری غلطی وہ بھی معاف کرے گی. اور اس سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ قرآن مجید میں سورہ نور میں ایک بات یہ فرمائی گئی ہے، فَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ. تم لوگوں کو چاہیے کہ نظر انداز کر دیں، معاف کر دیں. کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ بے شک. یعنی جب تم دوسروں کو معاف کرو گے، بیوی ہو، سسرال والے ہوں، اس کے تعلق والے ہوں، کوئی اور ہو، جب ہم ان کو معاف کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو معاف فرماتا ہے. اور معاف کرنے والا ہمیشہ بڑا ہوا کرتا ہے. معافی کا خانہ ہمیں ہمیشہ کھولے رکھنا چاہیے اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. انڈرسٹینڈنگ جو ہوتی ہے، آپسی جو اعتماد ہے ایک دوسرے کے تئیں، وہ بہت ہونا چاہیے. مولانا صاحب اس رشتے کو قائم رکھنے کے لیے کیا اقدام کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا کچھ ایک دوسرے کو کرنا چاہیے؟ تھوڑا اور وضاحت کے ساتھ. دیکھیے، ایک تو یہ سمجھ لیجئے کہ دوسرے کی کوئی بات اگر ہمیں بری لگی ہے تو ہم فوراً ری ایکشن نہ کریں، اس پر اپنے جذبات کا اظہار نہ کریں. مناسب وقت میں آپ دوسرے وقت میں ان سے کہہ دیے کہ آپ نے جو بات فلاں کہی تھی، آپ کے خیال میں بالکل ٹھیک تھی، وہ مناسب نہیں، وہ خود بخود سمجھ میں آ جائے گا کہ ہاں مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. دوسرا یہ کہ ہو سکے تو بالکل ہی نظر انداز کر دیجیے. کوئی بات، کوئی کام غلط ہوا ہے تو اس کام کو، اس کی غلطی کو عمل سے ظاہر کر دیجیے، زبان سے بولنے کی ضرورت نہیں. اسی طریقے سے بہت ساری باتیں واقعات کے شکل میں بھی سنائی جاتی ہیں. ایک واقعہ آپ نے سنا دیا، اسی سے آدمی کو سبق مل گیا. ایک نہایت سمجھداری، برداشت، تحمل کے ذریعے اس رشتے کو بڑھانا چاہیے. دوسرے یہ کہ جب کبھی ہم خاص طور پر شروع زندگی میں ایک دوسرے سے بہت محبت ہو گئی اور بالکل دیوانہ ہو گیا ایک دوسرے کی، اس وقت میں بھی یہ نہ بھولیے کہ بیوی جو آج آئی ہے یہ ہمارے ماں باپ بھی ہیں. حد سے زیادہ محبت ان کو دے کر کہیں ان کی ناگواری نہ ہو جائے، یا بیوی بھی یہ نہ سمجھے کہ یہ میرا دیوانہ ہو چکا ہے تو اب اس کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کروں. ہمیشہ اس بات کو سمجھیے کہ ایک توازن قائم رکھنا ضروری ہے. رشتوں میں بھی اعتدال ہونا چاہیے. ایک دوسرے کو سمجھنے کی ہم کوشش کریں گے تو رشتے انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہوں گے، استوار ہوں گے اور لمبے وقت تک چلیں گے، ہمیشہ قائم رہیں گے. جب غلطی ہو بھی جائے تو آپس میں مل بیٹھیں، اور مل بیٹھنے کے بعد اگر میری غلطی ہے تو مجھے تسلیم کرنے میں کوئی شرم نہیں ہونی چاہیے. آپ کی غلطی ہے تو آپ کو اس کو قبول کرنے میں کوئی، وہ زیادہ بڑپن کی بات ہوتی ہے
کہ اپنی غلطی کو آدمی تسلیم کر لے. بے شک ہم امید کرتے ہیں اپنے عمل سے ہمیں اس بات کو ثابت کرنا چاہیے کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے تو اس کو کس طرح سے ہم بہتر کر سکتے ہیں. بہت شکریہ مولانا صاحب، بہت خوبصورتی کے ساتھ بہت خوبصورت باتیں ہوئیں اس رشتے کو، اور ہم امید کرتے ہیں کہ تمام ہمارے جو اپنے ہیں، ہمارے تمام عالم میں جتنے میاں بیوی کے جو رشتے میں بندھے ہوئے ہیں ان کی زندگی بہت محبت کے ساتھ گزرے. کالر سے بات کرنے کا وقت ہو گیا ہے. 2 کالر ہماری فون لائن پہ اس وقت موجود ہیں. ممتاز صاحبہ ہیں اور سالار صاحب ہیں. پہلے ہم ممتاز صاحبہ سے بات کریں گے. ہماری پہلی کالر ہیں راہ نجات کی. فرمائیں ممتاز صاحبہ کیا جاننا چاہتی ہیں؟ اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجئے ممتاز صاحبہ اور سوال پوچھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیں بہن کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ممتاز صاحبہ اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیں تبھی آپ سے ہماری بات ہو پائے گی. جی فرمائیے. غالباً ممتاز صاحبہ سے ہماری بات نہیں ہو پائے گی، ممکن نہیں ہے. سالار صاحب السلام علیکم. بات ممکن نہیں ہو پائے گی. مولانا صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بار بار وعلیکم السلام. بات ہو گئی آپ کی. سوال پیش کیجئے. ہاں میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں. آج بہت دنوں کے بعد آپ سے کال لگ گئی. بہت شکریہ. اور مولانا صاحب سے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھو آ رہی ہے بات ہماری؟ جی آپ بالکل ہم سن پا رہے ہیں. اچھا میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھو میری 2 بچیاں ہیں. جی ماشاءاللہ. اچھا اور میں ان کی شادی کی بات پوچھنا چاہتی ہوں کہ کئی جگہ سے رشتے آتے ہیں لیکن وہ رکتے بھی نہیں ہیں. اور دوسری یہ بات ہے وہ یہ چاہتی ہیں کہ کوئی ایسے رشتے ہوں کہ جو جن کی روزی حلال ہوئے، چاہے وہ غریب ہوں، روزی حلال ہوئے اور نیک لڑکے ہوں. بہت تو اچھا. ہم دعا سے آپ سے خواہشگار تھے. بہت اچھا جذبہ ہے. یہ بات ہے کہ ہم بہت دعا کرتے ہیں کہ مولانا صاحب کو اللہ تعالیٰ نے بہت اچھا علم دیا ہے. آمین. جی بہت شکریہ ستائش کے لیے بھی. سالار صاحب آپ فرمائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. سالار صاحب خیر مقدم، آپ کا راہ نجات میں سوال پوچھیں. سر ایک سوال ہے اور ایک دعا کی التجا ہے. جی پہلا سوال تو یہ ہے کہ جب ہم کسی کے میت میں جاتے ہیں تو قبرستان کے اندر جب ہم دفناتے ہیں کسی کو تو مٹھی بھر مٹی ڈالتے ہیں، تو مٹی ڈالنے کا اپنے حدیث میں کیا طریقہ بتایا ہوا ہے اور کیسے کیا اس کے ثواب ذریعہ بنتا ہے؟ اور دوسرا دعا کا ہم مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی دنیا کے اندر میاں بیوی ہے وہ مرے تک ایک ساتھ رہے. اس دعا کی التجا ہے آپ سے، مولانا صاحب سے، ساری عوام سے، یہ مرے تک وہ آپس میں ایک ساتھ رہے. ماشاءاللہ. ہمیشہ صاحب بہت شکریہ. اور سالار صاحب بہت اچھا جذبہ ہے، اللہ پاک اس کو سلامت رکھے. اور اس کے ساتھ ہی ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد مولانا صاحب سے رہنمائی حاصل کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک. ناظرین جلد حاضر ہوتے ہیں. آپ لگاتار دیکھتے رہیں راہ نجات. بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر دل کی گہرائیوں سے ہم استقبال کرتے ہیں اور خیر مقدم کرتے ہیں اور ساتھی باتوں کا سلسلہ ایک مرتبہ پھر شروع کرتے ہیں. 2 کالر اس وقت ہماری فون لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. شہناز صاحبہ ہیں اور نسرین صاحبہ اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں. شہناز صاحبہ پہلے آپ اپنا سوال ہم تک پہنچائیں. شہناز صاحبہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر مقدم آپ کا. شہناز صاحبہ فرمائیں کیا جاننا چاہتی ہیں؟ اللہ والے مولانا صاحب کو بھی میرا السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میرے 2 سوال ہیں، آپ کو مت کاٹیے گا. بالکل لیکن بہت مختصر میں. میرا سوال یہ ہے کہ کیا جمعہ کا خطبہ کسی بادشاہ کی یاد میں پڑھا جاتا ہے کیا؟ اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے آنگن میں جو چمیلی کا پیڑ ہے اس کو مولانا صاحب نے نکالنے کے لیے بولے تھے. ابھی نکالنے کے لیے اس پر تو غیر اللہ کی مخلوق آتی ہے ایسا بولے بیٹھی رہتی ہے. ابھی نکالتے وقت اگر ان کو کچھ دھکا دکا ہوا تو پھر ہمارے کو کچھ تکلیف وغیرہ ہوگی کیا؟ اور کون سے وقت کون سے دن وہ پیڑ نکالنا، اور کیا ہم آیتل کرسی کا حصار باندھ کر پیڑ کو نکالنا چاہیے؟ بالکل مولانا صاحب سے اس پر رہنمائی لیں گے، لیکن پہلا سوال آپ کا ہم تک نہیں پہنچا شہناز صاحبہ. غالباً اس وقت ہماری فون لائن پر نہیں، لیکن پہلا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے. نسرین صاحبہ آپ فرمائیں آپ کیا جاننا چاہتی ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہن بتائیں نسرین کیا سوال ہے آپ کا؟ ہمارے نانی کے بارے میں ہمارا سوال ہے. جی. ہاں 4 سال پہلے ہے نا ہماری نانی کو ہمارے آنٹی کا فون آیا بول کے انہوں گیلری میں بات کرنے گئے تو دروازے میں سے ہے نا برقع پہنے ویسی ایک کالی چھاؤں ہوئی اور ان کے آگے پیچھے گرری اٹھ رہی.
दाएं बाएं आगे पीछे गिर रही उठ रही और उनके कान में गुर्र ऐसा आवाज हो रहा। फिर उसके 15 दिन के बाद है ना उनका पाँव टूट गया, फिर उनको शुगर होगा, उनको बीपी होगा, उनको हार्ट भी आया परसों, उनके पीछे बीमारियां चालू है। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। और है ना हमारा दूसरा मौलाना साहब की बात नसरीन साहिबा गौर से सुनिएगा। मौलाना साहब इस ताल्लुक़ से क्या रहनुमाई आप तक पहुँचाते हैं? जी मौलाना साहब क्या मामला है ये पूरा? देखिए ये कुछ इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं, उसकी तौजीह आसानी से नहीं की जा सकती। जब हम कोई ऐसी बात महसूस करें जो नॉर्मल नहीं है जी जी, तो उसके लिए हमें ये करना चाहिए कि 2 रकात नमाज पनाह पढ़िए और अल्लाह ताला से दुआ कर लीजिए कि परवरदिगार ऐसे कुछ हालात हो रहे हैं, हमें नहीं मालूम भी क्या चीज़ है, हम तेरी पनाह चाहते हैं, और कुछ सदका कर दीजिए। सदका ऐसी अजीब किस्म की बलाओं को भी दूर करता है जिनका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इसलिए जब किसी फाकाबस्त को, किसी भूखे आदमी को पेट को सुकून से खाना मिलेगा, उससे जो दुआ खामोश निकलती है वो हमारे बहुत सारे काम बना देती है। अब बहन शहनाज के सवाल की हम बात करेंगे। मौलाना साहब चमेली के पौधे के ताल्लुक़ से आपने रहनुमाई उनकी की थी ग़ालिबन पिछले शुमारे में जी, तो उसके ताल्लुक़ से उनके जो ख़दशात हैं उनको, देखिए इसके बारे में बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी आपके जहन में एक बात आ रही है तो आप अल्लाह ताला से उस वक्त जब इसका इरादा करें, एक तो शाम में रात में ये काम न कीजिए, दिन में दोपहर के वक्त किसी वक्त कर लीजिए और कहिए परवरदिगार हम किसी मसलहत से इस दरख्त को दूसरी जगह लगा रहे हैं, इसका कोई नुकसान हमें नहीं होना चाहिए। जब आप ये बात अल्लाह ताला से कहेंगी तो जो दूसरी कोई मखलूक अगर बिलफर्ज वहाँ है भी तो वो सुन लेगी और उसको कोई एतराज़ नहीं होगा। आयतुल कुर्सी का हिसार वगैरह करने की ज़रूरत नहीं, आयतुल कुर्सी पढ़ लीजिए और अल्लाह का नाम लेकर ये काम कर लीजिए, इंशाअल्लाह कोई नुकसान नहीं होगा। अल्लाह बेहतर करे। मौलाना साहब सालार साहब के सवाल की तरफ आते हैं। मैयत के ताल्लुक़ से उन्होंने जो दफन करते वक्त इस मौजू पर इन्होंने या किसी और ने पहले भी पूछा था और हमने उसके बारे में बताया था कि वो जो मिट्टी हम डालते हैं उसके लिए तरीक़ा ये है कि 3 लब भरें यूँ करके, यूँ भरा और मिनहा खलकनाकुम, जो कुरान मजीद की आयत है और उसके 3 हिस्से तीनों बार डालने में पढ़े जाते हैं। मिनहा खलकनाकुम वफ़ीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, और ये कह के हट जाइए, इतना अमल काफ़ी हो जाता है। एक सवाल बाकी है सालार साहब का, दुआ के ताल्लुक़ से है, बाद में उस पर बात करेंगे, लेकिन 2 कॉलर और हैं। नगमा बी साहिबा इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर है और साथ ही मैमूना साहिबा भी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। पहले नगमा साहिबा से उनका सवाल जानते हैं। बताएं नगमा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बताएं नगमा साहिबा क्या जानना चाहती हैं? मौलाना साहब मेरा सवाल ये है कि मेरा बच्चा है ना वो 5वीं कक्षा में पढ़ रहा है, सब कुछ कर लेता है, घर पे सब कुछ करता है, कुरान शरीफ पढ़ रहा है, वो सब सूरतें भी आती है, नमाज भी आता है, लेकिन उसका एक परेशानी है, वो एग्जाम के वक्त कुछ भी नहीं लिखता है। इम्तिहान में बेहतर नहीं कर पाते। ठीक है, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है। मैमूना साहिबा आप फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे 2 सवाल हैं। जी बताएं मैमूना साहिबा। एक तो लड़की ने इस्तिखारा किया था घर में, जो इस्तिखारा करता है उसी को ख्वाब में दिखाई देता है, किसी और को भी दिख जाता है। ठीक है। अरे एक परसों रात मुझे ख्वाब दिखाई दिया कि ऐसे हाथ लगाया तो मेरे बाल आगे सिर में से बहुत सारे, और मैं बहुत जोर जोर से रो रही थी, बस यही है। मतलब ये ख्वाब किस तरफ इशारा करता है बहन? देखिए बाल जो हैं ताबीर के हिसाब से वो माल है आदमी का। जी जी। तो खुदा न खास्ता इस ताबीर, इसका ख्वाब का मतलब यह है कि कोई नुकसान इनको होने वाला है, अल्लाह ताला महफूज रखे। इसलिए इनको और इनके आदमी को ख्याल रखना चाहिए कि कोई ऐसा काम ना करें जिससे कारोबार में नुकसान हो जाए। और दूसरे के 2 रकात नमाज पनाह कम से कम, वरना 4-6 रकात पढ़कर और अल्लाह ताला से दुआ करें कि परवरदिगार हर तरह के हमारी नुकसान से हमारी हिफाजत फरमाएं। इंशाअल्लाह फिर कोई नुकसान नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। पहला सवाल इनका जो इस्तिखारे के ताल्लुक़ से है, इस्तिखारा किया है तो किसको ख्वाब में नजर आएगा? देखिए इस्तिखारा जो करता है ज़रूरी नहीं कि उसी को नज़र आए, घर में भी किसी और को भी नज़र आ सकता है, इसलिए इस्तिखारा ज़रूर कर लेना चाहिए और अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। और ख्वाब तो किसी को भी आ सकता है, लेकिन उठकर सोचना, गौर करना कि मेरे ये कौन सा काम ठीक है, ये जिसने इस्तिखारे की नमाज़ पढ़ी है और जो इस्तिखारा कर रहा है उसी को उठने के बाद गौर करना चाहिए कि कौन सा काम बेहतर है और जिस तरफ तबीयत का रुझान हो उधर कर लेना चाहिए। नगमा बी साहिबा का जो सवाल है अपने बच्चे के ताल्लुक़ से है, 7वें दर्जे में पढ़ते हैं और माशाल्लाह से नमाज़ पढ़ते हैं, तमाम तर चीज़ें करते हैं, लेकिन इम्तिहान के वक्त में बेहतर नहीं कर पाते हैं। इस पर आपकी रहनुमाई लूँगा। एक कॉलर और हमारी फ़ोन लाइन पर आ गए हैं, उनसे बात करते हैं। बल्कि 2 कॉलर हैं, रेशमा साहिबा हैं और एक कॉलर और हमारे साथ जुड़ रहे हैं। जी अबरार साहब, पहले आप बताएं आपका क्या सवाल है
खैर मक़दम आपका राह नजात में। अबरार साहब फरमाएं। जी मैं ये जानना था, मेरे लड़के की थोड़ी आंखों में दिक्कत है, उसको आंखों की पुतली जो हिलती हैं वो हिलती हैं जरा। बहुत शुक्रिया, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है और मौलाना साहब से रहनुमाई और दुआ भी जानेंगे। रेशमा साहिबा आप बताएं, आप क्या जानना चाहती हैं? हेलो, मेरा ये सवाल है कि मैंने ख्वाब में मुहर्रम निकलते हुए देखे हैं। बहुत शुक्रिया, और यहीं से अपनी बात का आगाज़ करते हैं मौलाना साहब। ख्वाब में देखिए मुहर्रम निकलते हुए देखे हैं, उसके लिए आपको चाहिए कि तमाम मरहूमीन और तमाम शुहदा के लिए, जितने भी अहले इस्लाम में शुहदा हुए हैं उन सब के इसाले सवाब के लिए आप कुछ पढ़कर और कुछ खाना बनाकर गुरबा को खिला दीजिए और नियत कर लीजिए कि तमाम शुहदा को इसका सवाब पहुँचे। इंशाअल्लाह ताला इस ख्वाब के इशारे की तकमील आपकी तरफ से हो जाएगी। बहुत शुक्रिया। अब अबरार साहब का सवाल है, बच्चे की आँख की जो पुतली है वो हिलती है। देखिए ये नज़र की कुछ कमज़ोरी, आँख की कमज़ोरी की अलामत होती है, किसी डॉक्टर को भी दिखाइए, और जिन्होंने आँख की कमज़ोरी का बताया है उनके लिए भी है और इनके लिए भी, कि 18वें पारे में सूरह नूर में एक आयत है, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अगर वो पढ़ सकते हों तो बहुत अच्छा है, वरना सिर्फ फजर की नमाज़ के बाद और ईशा की नमाज़ के बाद 21 मरतबा या नूरो या नूरो या नूरो पढ़कर और दोनों घूंटों पर दम करें और आंखों पे फेर लिया करें। आंखों के अंदर फेरना चाहिए? नहीं, बस बाहर से बंद आंखों के ऊपर से फेर लें। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। दो कॉलर और मौजूद हैं हमारी फ़ोन लाइन पर, शबाना साहिबा हैं और हिना साहिबा हैं। शबाना साहिबा पहले आप बताएं। जी वालेकुम अस्सलाम, बताएं शबाना साहिबा क्या जानना चाहती हैं? ये सूरह कुरान शरीफ का सूरह मायदा का जो पढ़ती हूँ तो जब तक मेरे हस्बैंड ठीक ठाक रहते हैं, और जैसे पढ़ना छोड़ देती हूँ वो फिर दूसरी औरत के साथ बात करना पसंद करते हैं। तो कब तक पढ़ूंगी? बहुत शुक्रिया बहन, आपका सवाल मिल गया और हमें। उससे दूसरी चीज और ये है कि जैसे मैं कॉल करती हूँ ना, तो आप मेरे बारे में तुरंत ना बताया कीजिए, क्योंकि टावर न मिलने पर दूसरे कमरे में चली जाती हूँ, फिर ये रिकॉर्ड करने के लिए प्रॉब्लम हो जाता है। दूसरे कमरे में आप रिकॉर्डर रख दिया कीजिए। आजकल तो मोबाइल में ये फैसिलिटी है कि आप रिकॉर्डिंग का बटन दबा करके वहाँ पर रख सकती हैं। बहरहाल आपकी बात हम तक पहुँच गई है और मौलाना साहब से हम रहनुमाई भी लेंगे, लेकिन उससे पहले हिना साहिबा से बात करेंगे, उनका सवाल शामिल करेंगे। बताएं हिना साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन, बताएं। जी मौलाना साहब, मैंने ख्वाब में देखा था कि मेरे मतलब बहुत ज्यादा, मैंने पानी भी देखा था, मैंने मछली देखी थी, और फिर उसमें मैंने एक हरा और एक काला सांप देखा था जो कि मेरे ऊपर उड़ के आ रहा था। उसके बाद मैंने देखा है कि मेरे अब्बू ने और मेरे भाई ने आग लगा ली है, मेरे शौहर से पता नहीं क्या बात हुई है, तो आग लगा ली है और मैं बहुत ज्यादा रो रही हूँ अब्बू को लेके कि मेरे अब्बू को बताइए। ये भी ख्वाब में देखा आपने? ये भी ख्वाब में देखा आग का? जी, ये आग वाला मंजर भी आपने ख्वाब में देखा है? जी, मैंने ख्वाब में ही देखा था आग वाला मंजर। मतलब मेरे शौहर से कोई बात हुई है जिसके चलते मेरे अब्बू ने और मेरे भाई ने आग लगा ली है। बहुत शुक्रिया, आपका ख्वाब मुकम्मल तौर पर हम तक पहुंच गया है और रहनुमाई के लिए कुछ लम्हों के बाद मौलाना साहब को ज़हमत देंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, उससे पहले नाज़रीन कहीं ना जाइए, लगातार देखते रहिए राह नजात। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर हम खैर मक़दम करते हैं और बातों का सिलसिला मौलाना साहब से शुरू करते हैं। मौलाना साहब, हिना साहिबा के ख्वाब के साथ हम अपनी बातचीत का आगाज़ कर रहे हैं प्रोग्राम के इस हिस्से का। शौहर के ताल्लुक़ से उन्होंने कहा है, एक ख्वाब में कहते हैं कि शौहर से इख्तलाफ पर अब्बू और भाई ने आग लगा ली है। ख्वाब की बात है ये, किस तरह इशारा है? देखिए ख्वाब में जब आग लगाना देखते हैं तो उसका मतलब होता है लड़ाई झगड़ा। तो आपके शौहर के बारे में आपके भाई या दूसरे लोगों को किसी बात में इख्तलाफ हो सकता है। उस वक्त में अगर कोई लड़ाई झगड़ा हो तो एक तो आप इस वक्त में नमाज पनाह पढ़ लीजिए 6 रकात 2-2 करके, जिसमें सूरह फलक सूरह नास पढ़ी जाती है। जी जी। और दूसरे कि आप इस बात पर नज़र रखिए, कोई बात भी जब आपके भाई और आपके वालिद के शौहर के दरमियान चले तो कोशिश कीजिए कि निज़ा लड़ाई झगड़े तक नौबत ना आए, उससे पहले ही संभालने की कोशिश कीजिए। अल्लाह ताला यही चाहता है इस ख्वाब के ज़रिए कि तुम्हें पहले से आगाह कर दिया जाए। दूसरा ख्वाब भी है, उस पर भी मौलाना साहब आपकी रहनुमाई लूँगा, लेकिन उससे पहले सबा साहिबा का सवाल हम शामिल कर लें। इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। हेलो सबा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं क्या जानना चाहती हैं? 3 नंदे और एक देवर है, उनके रिश्ते नहीं हो पा रहे हैं। रिश्ते नहीं? देवर का तो रिश्ता 2 बार होके छूट गया, 3 बार, और एक नंद का भी रिश्ता छूट गया 2 बार होके। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। कहाँ कमी रह जाती है, इस पर आपकी रहनुमाई ज़रूर लूँगा, लेकिन उससे पहले अंजुम है हमारी फ़ोन लाइन पर, उनका सवाल भी हम जमा कर लेते हैं। फरमाएं क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अंजुम साहिबा, फरमाइए क्या जानना चाहती है?
مولانا سر وہ دقتیں بہت آتی ہیں، سپنے الٹے سیدھے بہت دکھائی دیتے ہیں۔ بآواز بلند اپنی بات پہنچائیں، ہم تک آپ کی آواز نہیں پہنچ پا رہی۔ میں یہ کہہ رہی ہوں بہت ہی خواب ہمیں مطلب ڈراؤنے دکھائی دیتے ہیں۔ خواب ڈراونے آتے ہیں مولانا صاحب، خواب ڈراونے آتے ہیں، ان کا کس طرف اشارہ ہے؟ دیکھیے ڈراؤنے خوابوں کا بہت سی چیزوں کا مطلب ہوتا ہے۔ جی، پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ پاک صاف رہنے کی کوشش کیجیے، خاص طور پر بستر پاک ہونا چاہیے، آپ کو خود کو پاک ہونا چاہیے، گندی حالت میں سوئے نہیں، سوائے اس کے کہ جو انسانی مجبوری ہوتی ہے وہ بات الگ ہے۔ جی، اور آیت الکرسی، الحمد شریف، سورہ فلق، سورہ ناس پابندی سے رات کو سوتے وقت یہ پڑھ کے سویا کیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ ایسے خواب نظر نہیں آئیں گے۔ اچھا، حنا صاحبہ کا ایک خواب اور ہمارے پاس جمع ہے، وہ کہتے ہیں کہ پانی نظر آتا ہے، مچھلی نظر آتی ہے، اور کئی مرتبہ کہتی ہے کالا سانپ، اور وہ بھی اڑتا ہوا آتا ہے ان کی طرف۔ دیکھیے پانی نظر آنا، خاص طور پر پانی اگر صاف ہے تو وہ اچھی بات ہے۔ مچھلی نظر آئی ہے یہ بھی اچھا ہے، لیکن وہ سانپ جو نظر آیا ہے اڑتا ہوا آپ کی طرف آیا ہے وہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ آپ کو چاہیے کہ نماز پناہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، 4-6 رکعت پڑھ لیجئے، وہ دعا کیجئے اور راہ خدا میں کچھ خرچ کر دیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ پریشانی ختم ہو جائے گی۔ چلیے اگلے کالر سے بات کرتے ہیں، اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں، ان کا سوال جانتے ہیں۔ فرمائیں جاوید صاحب، کیا جاننا چاہتے ہیں آپ؟ جی میرا جو ہے نا مسئلہ کیا ہے مولانا جی، السلام علیکم۔ پہلے وعلیکم السلام۔ جی بتائیں جاوید صاحب، اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیں سب سے پہلے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جاوید صاحب، سب سے پہلے اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنا سوال ہم تک پہنچائیں۔ جی مولانا، اصل کیا ہے کہ ہمارے جو نا اہلیہ ہے نا، جی وہ ہمیشہ سے نا کچھ بات کی وجہ سے جو ہے نا جی اس پہ جو ہے نا جھگڑا کر لیتی ہے، حالانکہ جو ہے نا کبھی بھی لڑائی شروع نہ کرتی ہے، تو مسئلہ جو ہے نا کیا ہے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ بہت شکریہ، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے۔ ریحانہ صاحبہ سے پہلے بات کروں، اس کے بعد باتوں کا سلسلہ جوڑیں گے۔ بتائیں ریحانہ صاحبہ، آپ کیا جاننا چاہتی ہیں؟ غالباً ریحانہ صاحبہ سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ جاوید صاحب کا جو سوال ہے مولانا صاحب، ہمارے آج کا جو عنوان ہے ہماری بات چیت کا، اس کو بالکل پوری طرح سے چھو رہا ہے۔ دیکھیے پہلی بات تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اپنی طرف سے اس بات کی کوشش کیجئے کہ آپ کی کوئی بات ان کے لیے باعث ناگواری نہ ہو۔ دوسرے یہ کہ فجر کی نماز کے بعد پابندی سے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتے رہیں گے تو گھر کی بہت ساری آفتیں دور ہوتی رہیں گی۔ دوسرے، قرآن شریف کی سورہ بقرہ ہفتے میں، 10 دن میں، مہینے میں 1-2 مرتبہ گھر کے اندر پڑھ لیا کیجئے، اس سے بہت ساری شیطانی چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی میں سے زبان کی بے احتیاطیاں اور چھوٹے موٹے لڑائی جھگڑے اور طبیعتوں کا ٹکراؤ، یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اللہ ان رشتوں میں بہتری لائے۔ نکھت صاحبہ سے بات کریں گے، اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں۔ بتائیں نکھت صاحبہ۔ ہیلو جی فرمائیں نکھت صاحبہ، خیر مقدم، آپ کا راہ نجات میں سوال پوچھیں۔ میرا خواب ہے، ہمارے خواب کا مطلب ہم 2-3 بار خواب دیکھے ہیں، مٹھائی کا خواب کیسا ہوتا ہے میں پوچھنا تھا۔ مٹھائی نظر آتی ہے آپ کو؟ ہاں مٹھائی۔ بہت شکریہ۔ میں نے دیکھا کتنی بار کہ میرے خواب میں مٹھائی۔ بالکل آ گیا آپ کا سوال، ہم تک آ گیا خواب مکمل طور پر۔ ایک کالر اور اس وقت فون لائن پر ہیں، ان کا سوال بھی ہم شامل کریں۔ ہلو جی سعدیہ صاحبہ، سوال پوچھیں۔ جی فرمائیں، کیا جاننا چاہتی ہیں؟ جی ہم مولانا صاحب سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ جی بالکل آپ کی بات ہو رہی ہے، براہ راست ہو رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیں سب سے پہلے سعدیہ صاحبہ، تبھی بات ممکن ہو پائے گی۔ جی شکریہ۔ جی میں بہت دن سے بات کرنا چاہ رہی ہوں مولانا صاحب سے، بات ہی نہیں ہو پا رہی۔ مولانا صاحب کا بہت بہت شکریہ۔ مجھے ایک آیت بتائے تھے مولانا صاحب، میرے بدن میں پورا درد ہوتا تھا، میں تہجد میں بھی دعا کر رہی ہوں مولانا صاحب کے لیے، ان کی صحت کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اور میرے خواب میں مولانا اکثر گندگی بہت آتی ہے، گندگی ہمیشہ وہی آتی ہے، اور ہمیشہ پورے گھراں والے سو کے رہتے، گھر میں ہمارے شوہر بچے سب بستر برابر نہیں رہتا، ہم سو کے رہتے، اور اکثر میرے گھر میں بہت پریشانی آ رہے مولانا۔ میرے بیٹے بہت پریشان ہیں، سعودی میں ہے، لندن میں ہے، ان کا ویزا نہیں آ رہا، 5 سال ہو گئے۔ میں بہت دعا کرتی، میں تہجد پڑھتے، اشراق کرتی، سب پڑھتے مولانا، مجھے کوئی ایسا بتائیے کہ میرے بچے کا ویزا ہے۔
मेरा बच्चा मुझे नजर आए बस। अल्लाह की ज़ात से बहन बिल्कुल भी मायूस ना हो, मौलाना साहब से मज़ीद हम इस ताल्लुक़ से रहनुमाई लेते हैं कि जी आपका सवाल मुकम्मल तौर पर हम तक आ गया है माशाल्लाह से, और मौलाना साहब आप तक बिल्कुल मशवरा पहुँचा रहे हैं कि क्या कुछ करना चाहिए। जी मौलाना साहब। देखिए, अल्लाह का करम है, आपको जो आयत बताई गई थी आप वो पढ़ रही हैं, उससे आपको अल्लाह ताला ने फ़ायदा भी दिया है। आप इस काम के लिए भी ख़ास तौर पर 20वें पारे के पहले ही सफ़े पर एक आयत है, 62 नंबर की आयत, वो अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस्सूअ, पूरी आयत भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं, सूअ तक पढ़िए। अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस्सूअ, तहज्जुद में या किसी भी वक्त में सुकून के साथ कोई सी नमाज के बाद ये आयत 21 मरतबा पढ़िए और उसके लिए दुआ कीजिए। वीज़ा के लिए जो भी मामला है उसके लिए दुआ करेंगी, इंशाअल्लाह ताला वो दुआ कबूल होगी। ये दुआ किसी ख़ास चीज़ के लिए नहीं है, जो भी दुआ आपको करनी है उसको मुअस्सिर बनाने के लिए उसमें जान पैदा करती है। माशाल्लाह माशाल्लाह। इनका ख्वाब किस तरफ इशारे करते हैं? बस अब गंदे ख्वाब आते हैं, इन्होंने फरमाया। गंदे ख्वाब जो हैं वो इससे बात वाज़ेह नहीं होती। गंदे ख्वाब का मतलब तो कभी पेशाब नजर आते हैं, जी जी, वो तो दौलत होती है। और गंदे ख्वाब कभी ये होता है कि कोई आदमी गलत किस्म का आदमी कोई छेड़छाड़ करता है, उसका मतलब दूसरा होता है, वो कोई ऊपरी असर। वजाहत की ज़रूरत है इसमें। हाँ, इसमें जब तक के वाज़ेह ना हो जाए गंदे से मुराद क्या है, उस वक्त तक कोई जवाब देना मुश्किल है। बहन निखत की बात करेंगे, उन्होंने अपने ख्वाब में बताया कि मिठाई नज़र आती है। मिठाई हर लिहाज से बहुत अच्छी चीज़ है और किसी ने ला के दी है अगर तो बहुत ही अच्छा है, आपके लिए खुशखबरी है इंशाअल्लाह। अंजुम साहिबा का ख्वाब है कि उनको डरावने किस्म के ख्वाब आते हैं। डरावने ख्वाबों के लिए अभी जो हमने बताया था कि आयतुल कुर्सी, सूरह फातिहा, सूरह फलक, सूरह नास, ये 4 चीज़ें पढ़कर आप सोने का एहतमाम कीजिए। बिस्तर और आपका जिस्म पाक होना चाहिए, हो सके तो बावजूद सोया कीजिए। जी हमारे साहब सबा साहिबा का ख्वाब भी हमारे पास है। ख्वाब नहीं बल्कि उनका सवाल है, रिश्ता नहीं हो पा रहे हैं। देखिए, रिश्तों में रुकावटें जो आती हैं बहुत सारी चीज़ें होती हैं, किसी एक बात के ज़रिए हम उसको वाज़ेह नहीं कर सकते। फिर भी आप ये कीजिए कि एक तो ये याद कर लीजिए, अपनी वालिदा वालिद से ही पूछ लीजिए कोई चीज़, कोई मन्नत मानी है रोज़ों की, नफिल पढ़ने की, राह खुदा में कुछ देने की, गरीबों को खाना खिलाने की कोई मन्नत मानी थी वो पूरी नहीं हुई है तो उसको पूरा कर लीजिए। और नमाज पनाह पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कर लीजिए। नमाज तौबा पढ़कर अल्लाह ताला से माफ़ी भी मांगिए, आप भी और आपके वालिदैन भी। कोई ना कोई गलती होती है जिसकी वजह से रुकावटें होती हैं। बेशक। मौलाना साहब 2 कॉलर हमारे साथ हैं, याकूब साहब हैं और साथ में आंसू आपा इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। याकूब साहब, पहले अपना सवाल आप बताएं। टीवी सेट की आवाज़ बंद करते हैं याकूब साहब और सवाल हम तक पहुँचाएँ। बारहा अपने नाजरीन से ये दरख्वास्त करते हैं कि जब भी आप अपना सवाल हम तक पहुँचाएँ अपने टीवी सेट की आवाज़ बंद रखेंगे तभी आपसे बात हो पाएगी। जी बताएं याकूब साहब। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब को भी, आपको मेरा बहुत बहुत सलाम। वालेकुम अस्सलाम याकूब साहब, खुश रहिए। और मैं बहुत खुश हूँ आपके इस प्रोग्राम से, क्योंकि आपका ये प्रोग्राम हम रोजाना सुबह जो है रोजाना डेली देखते हैं आपका प्रोग्राम, और हमें इससे बहुत इस्तेफादा हो रहा है। बेहद शुक्रिया भाई आपको। और मेरा सवाल ये है मौलाना साहब से कि अब से 3 साल कबल एक ट्रेवल एजेंट है मुंबई में, उन्होंने मेरा 30 लाख रुपया समथिंग मार लिया है और मुझे धोखा दिया है उन्होंने, और वीजा टिकट वगैरह सब उन्होंने नकली दे करके और मेरा सारा पैसा मार लिया। अब मैं उनको बराबर फोन करता हूँ, मेरा फोन नहीं उठाते, पैसा भी नहीं दे रहे हैं और हाथ नहीं आ रहे, काफी उनको तलाश कर रहे हैं, हाथ नहीं आ रहे। पुलिस ने भी FIR की है, तो वो पुलिस ने उनको पकड़ा था और वो जेल से फिर उनको जज बिक गए। जज, ये हिंदुस्तान का कानून बिल्कुल ठीक नहीं है, जज बिक गया और उसको जमानत दे दिया। चलिए तो खैर अलग बात है, लेकिन हमारा मसला ये है कि हमारे 30 लाख रुपए जो है वो उनके पास फंसे हुए हैं, उनको निकालने के क्या तरीक़े हो सकते हैं? मौलाना साहब इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले का ताल्लुक है जी, हम उसी की बात करते हैं। बिल्कुल, लेकिन उससे पहले एक कॉलर हैं, बहन आंसू आपा इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। बताएं बहन क्या सवाल है आपका? आंसू आपा साहिबा, अपने टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दें। तमाम नाजरीन से हम दरख्वास्त करते हैं, हमारी बात मुमकिन नहीं हो पाएगी आंसू आपा से, उम्मीद है फिर हमें फ़ोन करेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा ब्रेक हमें नाजरीन यहाँ पर लेना है, जल्द लौट करके आते हैं। आप कहीं भी मत जाइए, लगातार देखते रहिए राह नजात। ब्रेक के बाद तमाम नाजरीन का एक मरतबा फिर हम इस्तकबाल करते हैं और बातों का सिलसिला शुरू करते हैं। याकूब साहब बहुत परेशान हाल हैं, 30 लाख रुपए 3 बरस से डूबे हुए हैं। मौलाना साहब फ़िक्र तो लाजिम है। जी बिल्कुल सही है। हमारा मशवरा यह है कि एक तो आप जो कुछ तदबीर कानूनी तौर पर आप कर रहे हैं वो करते रहिए, लेकिन उसी के साथ साथ 2-3 काम और कर लीजिए। एक तो ये कि आप
دل میں یہ نیت کر لیجیے اور کہیں اس بات کو لکھ بھی لیجیے کہ وہ رقم آپ کی مل جائے گی تو آپ اتنی رقم اس میں کچھ غریبوں، پریشان حالوں اور راہ خدا میں کسی کو دیں گے۔ دوسرا ایک کام یہ کر لیجیے کہ وقتاً فوقتاً ہو سکے تو روزانہ نماز حاجت پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کیجیے۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ یہ دو کام آپ نے کر لیے تو اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی، اور وہ رقم جو آپ بولیں گے، نیت کریں گے، تھوڑی زیادہ ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ جلدی کام ہوگا۔ ہم جب راہ خدا کے لیے کوئی نیت کر لیتے ہیں تو اللہ کی خصوصی مدد شامل حال ہوتی ہے۔ مولانا صاحب ایک سوال ہمارا بہن شبانہ کا ہمارے پاس ہے، اور سورہ مائدہ کے تعلق سے ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب تک میں ان کا اہتمام کرتی ہوں تو اثر ہوتا ہے، شوہر کچھ غلط نہیں کرتے ہیں، بہتر برتاؤ کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس کے الٹ ہو جاتا ہے۔ دیکھیے وہ آیت جو ہم نے آپ کو بتائی تھی پوری ایک آیت بھی نہیں ہے، پوری ایک سطر ہے۔ وہ ایک سطر پڑھنے میں کچھ زیادہ وقت نہیں لگتا۔ اپنے گھر کا سکون بنائے رکھنے کے لیے آپ مستقل پڑھتے رہیں تو اچھا ہے۔ بہت شکریہ۔ نغمہ بی صاحبہ کا سوال ہے، منتظر ہوں گی بچے کے تعلق سے۔ بچہ ان کا 7ویں درجے میں پڑھتا ہے، سب کچھ بہتر ہے لیکن امتحان میں بہتر نہیں کر پاتے۔ دیکھیے امتحان کے وقت میں ایک تو آپ بھی اس وقت میں پانی پہ پڑھ کر وہ سورہ طٰہٰ کی 4 آیتیں جو دوسرے رکوع میں شروع ہوتی ہیں، 20 نمبر کی صورت ہے، دوسرا رکوع ہے، وہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، آپ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے اس کو پلا دیا کریں اور بچے کو بھی یاد کرا دیں۔ وہ جب یہ پڑھ کر اور بسم اللہ پڑھ کے وہ جواب لکھنا شروع کرے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ ساری چیزیں ذہن میں آتی رہیں گی۔ اللہ سے ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ ان کو کامیابی ملے۔ بہتر مستقبل کی ہم بھی دعا کرتے ہیں۔ ممتاز صاحبہ کا سوال ہے مولانا صاحب میرے پاس، پروگرام کے آغازی حصے میں انہوں نے ہم تک پہنچایا تھا، بیٹیوں کے جو رشتے ہیں وہ پائے تکمیل کو نہیں پہنچتے، کہیں نہ کہیں ابھی یہ بات اس موضوع پہ ایک اور صاحبہ کا بھی ہم نے سوال کیا، اس کا جواب دیا تھا۔ اس میں ہوتا یہ ہے کہ ہم کوئی چیز بولے ہوئے ہوتے ہیں جس کو ہم بھول جاتے ہیں، یا کوئی غلطی ہوتی ہے، کچھ ہوتا ہے، تو اس کے لیے ایک تو نماز توبہ بار بار آپ بھی پڑھیں اور بچے بھی پڑھیں۔ دوسرے یہ کہ اس کے لیے یاد کیجئے اگر کچھ بولا ہوا ہے تو اس کو پورا کر لیجئے، استغفار کرتے رہیے، اور اس کے لیے جو والضحیٰ کی صورت ہم بتاتے ہیں، والضحیٰ واللیل اذا سجی 93 نمبر کی صورت ہے، وہ عشاء کی نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ بہت اچھا جذبہ ان کا یہ ہے کہ ان کی دعا یہ ہے کہ حلال روزی کمانے والا کوئی ملے ان کے رشتے کے لیے، وہی جذبہ ہونا چاہیے اور وہی دعا بھی کیجئے آپ۔ بہت شکریہ۔ سالار صاحب کا ایک سوال ہمارے پاس وہ بھی ہے کہ میاں بیوی کے لیے انہوں نے دعا کی آپ سے درخواست کی ہے کہ تمام عالم کرتے ہیں، سب کے لیے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سارے میاں بیوی کو آپس میں ایک دوسرے کا حق پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی دلوں کے رنجشوں کو دور فرمائے، میل محبت پیدا فرمائے۔ بالکل، اور ہمارا آج کا موضوع جو ہے اسی پر تھا، شوہر اور بیوی کے درمیان کیسے رشتے استوار ہوں۔ مولانا صاحب کہیں نہ کہیں جو آپسی تلخی ہوتی ہے ایک دوسرے کو، جیسے ہم نے بدزبانی کے تعلق سے بات کی ہے، بہت مفید آپ کے مشورات ہمارے ناظرین تک پہنچے، شرعی طور پر کیا کچھ کرنا چاہیے، کس طرح سے برتاؤ ایک دوسرے کے لیے ہمیں اپنانا چاہیے، اس پر مولانا صاحب آپ نے بہت تفصیلی رہنمائی پہنچائی، بہت بہت شکریہ۔ لیکن ایک چیز اور میرے ذہن میں ہے کہ یہ جو تمام تلخیاں ہوتی ہیں، تلخیوں کا اثر بھی ہماری اگلی نسل تک پہنچتا ہے، اور جو ہماری مٹھاس ہے، جو محبت ہے، اس کا اثر بھی اگلی نسل تک پہنچتا ہے۔ تو ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اگلی نسل کو ہم کیا دے رہے ہیں۔ اگر بہتر نسل چاہتے ہیں تو بہتری کا برتاؤ ہمیں سب سے پہلے آپسی رشتوں میں کرنا ہوگا۔ بالکل، جو ہم کچھ بول رہے ہیں تو یہ ہمارے بول اس وقت میں ہوا میں تحلیل نہیں ہو جاتے، بلکہ بچوں کی موجودگی میں، پڑوسیوں کی موجودگی میں، پڑوس کے بچوں کی موجودگی میں جو کچھ ہم بول رہے ہیں ان کے ذہن میں بھی وہ چیز آ رہی ہے، اور وہ اگر الفاظ ہیں، اچھے الفاظ ہیں، لب و لہجہ اچھا ہے تو اس سے سبق بھی ان کو دوسروں کو اچھا مل رہا ہے اور اس کا فائدہ دور تک پہنچتا ہے۔ تو بچوں کی بہتر پرورش کے لیے، ان کے بہتر مستقبل کے لیے ہمیں بالکل ہوشیار ہو جانا چاہیے۔ ہوشیار ہونا چاہیے، جیسا کچھ ہم رہنا سہنا سیکھیں گے، کریں گے، وہی وہ بچے سیکھیں گے۔ ہم میاں بیوی ہر وقت اگر تو میں لڑائی جھگڑے کریں گے تو ان کا بھی وہی مزاج بنے گا۔ اس کا نتیجہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ بچے رات دن کے ماں باپ کے جھگڑے دیکھ کر سوچ لیتے ہیں شادی نہیں کرنا۔ بہت ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کی عزت کریں، شوہر بیوی کی کرے، بیوی شوہر کی کرے، ایک دوسرے سے محبت کرے، تاکہ بچے ان چیزوں کو سیکھیں، ان کے دلوں میں یہ چیزیں اتر جائیں، تاکہ آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بہتر ہوں۔ اور بہتر جب بچے کام کریں گے تو بہتر معاشرہ تشکیل پاتا ہے۔ مولانا صاحب یہ بات بھی ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے، اور اسلام نے اس طرف بہت غور کیا ہے، اسلام نے بہت ساری چیزیں رشتوں کو استوار کرنے کی بتائی ہیں، کہیں نہ کہیں ہم نظر انداز کر دیا کرتے ہیں۔ ضرورت ہے کہ شرعی احکامات کو
अपनी ज़िंदगी में हम शामिल कर लें, तहलील कर लें, तो बेहतर ज़िंदगी का हम तसव्वुर कर सकते हैं। और इन्हीं दुआ के साथ, इन्हीं दुआया कलिमात के साथ मौलाना साहब आपका शुक्रिया अदा करते हुए तमाम नाज़रीन से भी हम रुख़्सत की इजाज़त चाहते हैं। इंशाअल्लाह आइंदा मुलाकात के वादे के साथ अपने मेज़बान अतहर को भी इजाज़त दें नाज़रीन, लेकिन आप कहीं ना जाएँ, लगातार देखते रहें जी सलाम। आगे आप देखेंगे 5 मिनट में 25 खबरें। इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।